पता नहीं किसने समझाया जो कटे हुए हाथों से गिरा वो अली का बेटा था, जो बंधे हुए हाथों से गिरी वो अली की बेटी थी। कभी मेरे दूसरा बाजू का तुझसे पता नहीं डलता, अब्बास ने मशीदा दांतों में थामा अजीब तुम्हें पैदा रख रहे मेरे मौला के सर में गोज मारा और अरे तीर चलाया मस्त कोई ना थे बैठ जाओ, खुद भी बैठ जाओ, खुद भी बैठ जाओ। मेरा कलेजा जा रहा ना बैठ बीबी जिंदगी अल्लाह मान सब खड़े हो गए, कोई खड़ा ना हो जो डर के सामने से हंसे, कोई बंदा टैप के सामने खड़ा जो बोला सुनोगे गाजी ने मुशीदा दांतों में खा रहा मेरे मौला अब्बास मेरे गाजी आज पढ़ दू मुल्ला तेरी मंदिर से आया हूं आज पढ़ दू मेरे मौला ना छुआऊ। गाजी का मशीजा फटा, गाजी ने थोड़े से था मुंह मोड़ ले खोला, अब खेमे में नहीं जाना मौला बोल क्यों क्या सकीना से शर्मिंदा हो सरो के बातों करो जो गाजी के रोके बैठा है। गाजी का भाव घोड़े की माथे का गाजी का भाव घोड़े की लगाम में फंसा दो मील अब्बास के बना के मैदान में मुंह के बाद आवाज नहीं मौला तेरा नौकर गिर गया आखिर सोच मौला तेरा नौकर ये है बात अच्छा पहली मरतबा आज 11 साल में जरी शाह ने मुझसे सवाल किया बेटा नहीं कैसे था चुके सजन है लेकिन इस सवाल का जवाब देता हूँ मगर जो दिल का मरीज है ना वो बेशक भर जाके सुन ले मैं नाराज नहीं हूँ। मेरे बेटे ने सवाल किया कि ला बनी हाशियों में सबसे बड़ा दर्द था अब्बास का सबसे छोटी खबर है मातम नहीं करोगे नहीं करोगे मातम मातम करो तो मैं बोलूंगा सबसे छोटी खबर है अब्बास की जाते हो क्यों इधर गाजी घोड़े से गिरा उधर कमीने कुत्ते सिमर ने कहा सारे सिपाही तलवारें और नेजे ले आओ अब्बास को नीचे डाल का कोई तलवार मारे कोई नेजा मारे गाजी को सिमर की फौज है काटना शुरू किया बाजू कटे पाँव कटे सीना हौसला मेरी बहन को बचा बीबी का वास बेटा पकड़ पकड़ कोई मेरी बहन करे और मेरी बहन और अल्लाह तेरा मातम कबूल करे और मेरी बहन क्यों ने सुना आगे पढ़ू आगे पढ़ू जैसे कसाब दुकानों पर गोश बनाते हैं शिवा की फौज है गाजी को मातम का गोश बनाना शुरू किया उसे पहुंचा 800 में छोड़ दिया मैं थक गया मेरे बच्चों छोड़ दूं पढ़ू आगे 800 मुझे क्यों छेड़ा मुझे क्यों कहा मुझे क्यों छेड़ा मैं इसका नौकर हूं मेरा मौला मुझे छेड़ा सिर्फ काशम कचरी में नहीं आया इतने टुकड़े किए हैं अब्बास के कि हुसैन को अब्बास 900 में मिला करीब से बाजू मिला करीब से गाजी का सीना मिला हुसैन की आवाज आई बाहर बता मारना मकसद है मकसद मसाइब है गाजी का साथ हुसैन ने घुटने पर रखा आंख से तीर निकाला हुसैन अब्बास रो रहा था बेटा बहुत बड़ा छोटा है
آج تک ظاہری دنیا میں میرے بچوں سارے علماء کی سیڑھیاں دیکھ لیتا، آج تک ظاہری دنیا میں کسی نے جملہ نہیں پڑھا جو کرامت باز پڑھ لے جا رہا ہے، میرے مولا نے اتنا کیا ہے، غازی کی آنکھ سے تیر نکالا غازی ہونے لگا، حسین کے تو درد ہو رہا ہے، نہیں مولا نہ جسم ٹھنڈا پڑا نہ مولا پھر روتا کیوں ہے بیٹا، کہا مولا امریکہ بیٹا ہوں تیرا بھائی ہوں، مولا میں رو اس لیے نہ ہوں، آج پہلی مرتبہ میں اٹھ کے میں تو سنجے ماتم شروع کر دوں گی، آج پہلی بار کھڑے بیٹھی ہوگا ماتم دیکھو، آج پہلی مرتبہ اٹھ کے تیرا پاس سلام نہیں کر سکا، کہا مولا خیمہ میں جاؤ گے نا، ہاں مولا میری لاش نزدیک جانا، میں نے تمہیں سوال کیا بیٹھے ایک منٹ میں مولا میری میرے بھائی کی رو رو کے حالت خیال ہوگی، مولا میری لاش خیموں میں نہ لے کے جانا، کیوں مولا میں سکینہ سے شرمندہ ہوں، مولا مجھے فرات رہنے، ہاں مولا اگر کچھ لے جانا ہے نا دو چیزیں لے جا، ایک میرا علم لے جا مجھے دلڈی میں کچھ کم نہیں پڑتا، ایک میرا علم لے جا، دو میرے کٹے ہوئے بازو لے جا، میری بہنوں پڑھ تو سوا پڑھ پڑھ لوں، دو میرے کٹے ہوئے بازو لے جا، نشان شاہ تیری دادی کی سب کی قسم ہے، حسین کہتا ہے کٹے ہوئے بازو کس کے پاس لے جائے، کہا مولا پہلے چھپا دینا جب سکینہ کو تسلی دے دے گا نا میرے دونوں کٹے ہوئے بازو، نہیں سمجھ آئی میرے دونوں کٹے ہوئے بازو، جوڑ کے کہنا حسین کی بیٹی بلا تم سے معافی مانگنے آیا ہے وہ مجھے معاف کر دے، اکیلا عالم آیا کرو جنازے کے اعلان، کرو اعلان حضرات ایک ضروری اعلان سنیے، علی کے بیٹے عباس کو فرات کے کنارے قتل کر دیا گیا، آج اس کا اعلان کربلا کے میں شامل آ رہا ہے، اور جو اس وقت نہیں ہو سکا چڑ گیا ویرا
سارے ادب ادب بلاؤ کہ بھیا ایک بار بلاؤ
فریاد کرے گی کون سی آئے یاد کرے گی حشر تک فریاد کرے گی کون سی آئے یاد کرے گی شام قید سکینہ کی ہے شام قید سکینہ کی ہے کربل میں اصغر کی کیا یا مولا یا Yeah.